बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। आज हम निदा नंबर 36 के बारे में बात करेंगे और इसमें जो आयत है सूरह माइदा की आयत नंबर 57 और 58 उनको पढ़ेंगे कि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल्लज़ीना इत्तखज़ू दीनकुम हुज़ुवन व लइबा मिनल्लज़ीना ऊतुल किताब मिन क़ब्लिकुम वल कुफ़्फ़ार औलिया वत्तक़ुल्लाह इन कुन्तुम मुमिनीन व इज़ा नादैतुम इलस्सलाति इत्तखज़ूहा हुज़ुवन व लइबा ज़ालिका बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअक़िलून। तो ये हैं सूरह माइदा की दो आयत कि जिसमें फरमाया गया है कि मुसलमानों, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, इन लोगों को दोस्त मत बनाओ जो तुम्हारे दीन को हंसी और खेल बनाए हुए हैं, खा वो उनमें से हों जो तुमसे पहले किताब दी गई है जिनको, या कुफ़ार हों। अगर तुम मोमिन हो तो अल्लाह ताला से डरते रहो, और जब तुम नमाज के लिए पुकारते हो तो वो हंसी खेल ठहरा देते हैं, ये इस वास्ते कि वो बेअक़ल लोग हैं। तो यहाँ पर भी देखिए कि जैसे कि हमने निदाए 35 में भी हमने पढ़ा था कि ऐसे लोगों के बारे में हमें सख्ती से मना किया गया है, और यहाँ पे भी ख़ास तौर पे यहूद व नसारा की दोस्ती से हमें मना कर दिया गया। और वहाँ पर ये कहा गया था और यहाँ पर ये बात बता दी गई कि कुफ़ार से भी दोस्ती नहीं हो सकती है। तो इस आयत की रूह से इस किस्म के जितने भी बेदीन लोग हैं और जो कि दीन में नई नई ईजादात करते हैं, उनसे किसी किस्म की दिली दोस्ती रखना जायज़ नहीं है। और इन्हीं में से वो लोग हैं जो दीन को हंसी मजाक बना लेते हैं। कभी दाढ़ी का मजाक है, कभी इस मसनून लिबास का मजाक है, कभी अल्लाह ताला की हुदूद का मजाक है, और इसी तरह जो सुन्नत के मुताबिक जो नमाज पढ़ेगा या उसके मुताबिक अमल करेगा उसका मजाक उड़ाया जाता है। और फिर जो इन किस्म की रस्में हैं, पैदाइश पे है, निकाह पे है, वफ़ात पे है, ख़ास तौर पे जो हिंदुओं की रस्में आ गई हमारे इस इलाके में कि उनकी रस्में लेकर हम चलते हैं, जो उनकी रस्मों को ना माने उसका मजाक उड़ाया जाता है, उसको बुरा समझा जाता है, जबकि दीन में उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो ये चीज़ें जो हैं, तो लिहाजा हमें इनसे भी बचना है। जहाँ अहले किताब से बचना है, कुफ़ार से बचना है, मुशरिकीन से बचना है, तो ऐसे लोग भी जो दीन के साथ ये हंसी मजाक का मामला करते हैं और उसमें तरह तरह के तरीक़ों से मजाक उड़ाया जाता है, जैसे मैंने अर्ज़ किया, तो ये चीज़ें जो है वो इंतहाई गलत है। इस तरह मजाक उड़ाना और दीन को बिल्कुल ही ऐसी खेल कूद का समझना है, तो ये उन लोगों का मामला है। तो यहूद व नसारा, अहल किताब, अहल मक्का, काबा के मुतवल्ली और मिल्लत इब्राहीम के दावेदार होने के बावजूद इस्लाम जैसे सच्चे दीन और नमाज जैसी अफजल तरीन इबादत और उसकी पुकार यानी अज़ान को खेल तमाशा और इस्तेहज़ा का निशाना बनाया करते थे। तो जैसे कि सूरह अनफाल में ज़िक्र हुआ है कि जब मुसलमान नमाज के लिए खड़े होते हैं तो ये लोग सीटियाँ और तालियाँ बजाया करते थे। तो उनका खुब से बातिन इस हद तक बढ़ गया कि जब आप बैतुल्लाह में सजदाए रेज़ थे तो इन लोगों ने क्या किया कि इन मुशरिकीन ने कहा कि फ़लाँ शख्स के यहाँ ऊँट ज़िबा हुआ है, जाओ जाके उसकी ओझड़ी ले आओ, और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में जाएंगे तो उनके ऊपर डाल दो। तो ये देखिए उन लोगों का ये खुब से बातिन कि कितनी गलत किस्म की हरकतें किया करते थे, और लाके उन्होंने डाल दी और फिर खूब हंस रहे हैं, खूब ठट्ठे मार रहे हैं कि देखो हमने ये कर दिया, हमने वो कर दिया। और इसी तरह फिर वो उनके बाद भी ऐसे लोग मौजूद थे जो इस तरह दीन का मजाक उड़ाया करते थे, और जिसमें अबू महजूरा हैं, उनके कुछ बाद साथी थे, नौमर लोग थे ये। तो जब सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अज़ान दिया करते थे, उनकी नकलें उतारते थे। तो एक मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखते हुए उन्होंने अज़ान की नकल उतारी। तो देखिए आपका करीमाना अखलाक, क्या बेहतरीन अखलाक है। तो आपने अबू महजूरा को बुलाया और बड़े ही मुशफ़िकाना अंदाज में उनको दीन की दावत दी, दीन के बारे में बताया, यहाँ तक कि वो कलमा पढ़ लिया। और आपने उनको इसीलिए फिर बैतुल्लाह का मुअज़्ज़िन मुकर्रर कर दिया कि उनकी आवाज़ अच्छी थी, तो ये उसका फ़ायदा उठाया। और हज़रत अब्दुल्ला इब्न मुहैरिज़ से रिवायत है कि वो यतीम थे, उन्हें अबू महजूरा के घर परवरिश पाई, तो अबू महजूरा ने उनको शाम की तरफ भेजा
اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو محذورہ سے کہا کہ میں ملک شام کی طرف جا رہا ہوں اور مجھے خیال ہے کہ وہ لوگ مجھ سے آپ کی اذان کے متعلق پوچھیں گے تو میری رہنمائی کر دیں۔ تو ابو محذورہ نے کہا کہ میں چند لوگوں کے ساتھ حنین کی طرف جا رہا تھا، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حنین سے واپس پلٹ رہے تھے، تو میری کسی راستے میں ان سے ملاقات ہوئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مؤذن نے نماز کے لیے اذان کہی، تو ہم نے آواز سنی، ہم کچھ دور تھے تو ہم نے اس کی اذان کی نقل اتارنی شروع کر دی۔ بس ایک نوجوانی ہے، ایک طرح سے شرارت آئی اور اس کا خوب مذاق اڑایا۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز سنی تو ہمیں بلایا، ادھر آؤ، تو ہم آ گئے۔ پھر تو آپ نے پوچھا کہ میں نے تم میں سے کسی کی اس قدر بلند آواز سنی ہے تو وہ کون ہے؟ تو میرے ساتھیوں نے سچ بولتے ہوئے میری طرف اشارہ کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو کہا ٹھیک ہے تم جاؤ، اور مجھے روک لیا آپ نے۔ تو نبی کریم سے فرمایا کہ کھڑے ہو کر اذان کہو، تو مجھے اذان سکھائی پہلے تو آپ نے، اور فرمایا کہ یہ کہو کہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ اشہد ان محمد الرسول اللہ۔ پھر فرمایا اپنی آواز کو لمبا کرتے ہوئے دوبارہ کہو، پھر انہی کلمات کو دہرایا اور پھر کہا کہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح، اللہ اکبر لا الہ الا اللہ۔ پھر آپ نے میرے لیے دعا کی۔ جب میں نے اذان ختم کی تو آپ نے مجھے ایک تھیلی دی جس میں کچھ چاندی تھی۔ میں نے عرض کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مکے میں اذان دینے کی اجازت دے دیجیے۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں اس پہ معمور کرتا ہوں، اور عتاب ابن اسید جو کہ مکے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقرر کردہ گورنر تھے، میں ان کے پاس گیا، پھر میں نے ان کے پاس مکے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اذان دینی شروع کر دی۔ تو یہ دیکھیے کتنا بڑا اللہ کی طرف سے ان کے لیے انعام تھا کہ مکہ مکرمہ میں خانہ کعبہ میں اذان دینے کی ان کو اجازت مل گئی، بلکہ ان کو باقاعدہ آرڈر دے دیے گئے۔ تو اس میں جو ہمیں باتیں معلوم ہوئیں، پہلی بات تو یہ کہ ایمان والے دین کے ساتھ مذاق کرنے والوں سے دوستی نہیں کر سکتے، کہ جو بھی اس طرح دین کا مذاق اڑاتا ہے اس کے ساتھ ہم دوستی نہیں رکھ سکتے۔ دوسری بات کہ ایمان والے صرف اللہ سے ڈرتے ہیں اور کسی سے نہیں ڈرتے، کوئی خوف نہیں رکھتے، اور یہ کافر لوگ ہیں وہی دین کا مذاق اڑاتے ہیں، طرح طرح کی چیزیں، طرح طرح کی اس میں موشگافیاں نکالتے ہیں تاکہ دین کا مذاق اڑائے، دین والوں کا مذاق اڑایا جائے۔ تو یہ ان کا کام ہے، ایک مسلمان ایسا کام نہیں کر سکتا اور نہیں کرنا چاہیے اس کو، اس لیے کہ اس کے پھر ایمان کا خطرہ ہے، دین کا خطرہ ہے جو کہ اس کو تباہی کی طرف لے جاتا ہے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ جیسے کہ فرمایا کہ قوم لا یعقلون، کہ کفار حقیقتاً بے عقل ہوتے ہیں، اس لیے کہ جو بصیرت حاصل ہوتی ہے وہ ایمان سے حاصل ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی رہنمائی سے حاصل ہوتی ہے، وہ ہمیں راہ دکھاتا ہے، وہی ہدایت پہ چلاتا ہے، تو لہذا پھر وہاں سے ہی اصل ہدایت حاصل ہوتی ہے۔ لیکن ان کافروں کو جو اس سے محروم ہے، اس ایمان کی دولت سے، اسلام کی دولت سے، تو ان کے پاس یہ بصیرت کہاں سے آ سکتی ہے؟ تو وہ لوگ اس سے بالکل ہی محروم رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے دین کے مطابق چلنے کے لیے تیار رہیں، اور اس قسم کے وہ لوگ جو اللہ کے دین کا مذاق اڑاتے ہیں ان سے بچنے کی اور ان سے لا تعلقی کا ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان سے دور رہیں اور ان کے کسی بھی کام میں شریک نہ ہوں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔